94 हाँ वेरी गुड देन मैरी क्यूरी की शादी डैश के साथ हुई मैरी क्यूरी की शादी किसके साथ हुई थी पैरी क्यूरी हाँ फिर है डैश में दोनों मियाँ बीवी को दुनिया का सबसे बड़ा इनाम नोबेल प्राइज दिया गया किसने हाँ 1905 1910 1905 में देन मैरी क्यूरी को डैश में दूसरी मैरी क्यूरी को डैश में दूसरी मर्तबा नोबेल प्राइज से नवाजा गया दूसरी बार कब फिर उनको नोबेल प्राइज मिला 1915 1911 हो गया ये बस हो गया ये मैम Yes, ma'am. ओके मैम लास्ट क्वेश्चन हाँ बोलो मैम ये बोलो जो ना 4 वाला मैं मुझे हाँ। उसको अलग नंबर दे के है मैं उसको क्या अलग नंबर मैं वहाँ लिखा है ये 1930 छोड़ो आप वो करो आप चलो छोड़ो आप वो आपको पुरानी बुक है ना छोड़ो आप वो जितने इसमें है ना ये इस रिलेटेड करो आप वही पर मुझे ये नहीं है नीचे का छोड़ो चलो ये चलो चलो कोई नहीं फिर जब एग्जाम होगा या कुछ ठीक है आपको मैं फिर ये सेंड करूंगी ग्रुप में जैसे मैंने कल भी आपको सेंड किया ना ग्रुप में ये क्वेश्चन आंसर इसके आपको मैं दिखाऊंगी वैसे ही ठीक है जिसकी पुरानी बुक है चलो कोई नहीं अब है दूसरा क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन इसमें दर्जे को तारीखों से मिलाइए पैदा हुई मैरी क्यूरी कब पैदा हुई मैरी से आपको देखना है इसको मैच Ma'am, 1867. Ma'am, 1867. यस 1867 दोगे मैम आपकी आवाज नहीं मैम ये उधर नाम लिख दिया है ठीक है फिर है दूसरा मैरी कब हुई शादी Ma'am, 1894 ईस्वी में. 1894 ईस्वी 1894 ईस्वी में. हाँ वेरी गुड फिर है उसके बाद मैरी ने फिजिक्स में एमएससी की डिग्री हासिल की कब की एमएससी की Ma'am, डिग्री हासिल 1893 ईस्वी में. 1893 मैम 1893 ये आप लिखोगे इसमें नाम फिर है मैरी और पैरी क्यूरी को नोबेल प्राइज मिला कब मिला 1935 फिर है मैरी क्यूरी की वफात हुई फिर कब हुई उसकी वफात यानी इंतकाल कब हुआ उसका 1934 ईस्वी में. बस हो गया ओके हो गया सब Yes, ma'am. ओके तो इसके साथ ये हमारा जो सबक है ये कंप्लीट हो गया अब इंशाल्लाह हमें मंडे के दिन नया चैप्टर स्टार्ट करना है इसमें नया सबक तो अब आप लोग क्या करोगे ये हो गया तो ये ब्लैंक स्पेस जो है ये फिल करना आप ठीक है तो अब आपको रीडिंग टेस्ट है रीडिंग करोगे आप एक एक करके वीडियोस बंद ओके कीजिए अब आप रीडिंग जिसको मैं बोलूंगी वो करेगा पहले ओके मैम जो रीडिंग करेगा ना जिसको मैं रीडिंग करने के लिए बोलूंगी ना खाली वो वीडियो ऑन करेगा बस जिसको मैं ये ना पढ़ने के लिए बोलूंगी बस बाकी बच्चे बंद करेंगे वो खुद माइक भी अनम्यूट करेगा फिर और वीडियो भी ठीक है अब जिसको पढ़ना है उसको फ्रेंड करना है कि मैं कैमरा वो फोकस रखिएगा ना बुक की तरह कैमरा को ओके अब ओके मैम आफरीन आप पढ़िए आपकी आवाज नहीं आ रही है मुस्कान आप पढ़ो यस मैम आपकी आवाज आ ही नहीं रही है पढ़िए जल्दी से टाइम नहीं है ना फिर ज्यादा मैम मुझे हो ही नहीं रहा वीडियो ऑन
पढ़ना है? मैम किसको पढ़ना है? चलो छोड़ो, मुस्कान को भी इतना टाइम नहीं है। चलिए आप पढ़िए, उरूज आप पढ़ो। मैरी क्यूरी साइंसदान अपनी चलो रुको अब, उरूज वेट अब मुस्कान ने किया स्टार्ट। अब इतना टाइम नहीं होता है ना, अभी क्लास हो जाएगा खत्म। रहते हैं इस तरह मैम मुस्कान की आवाज अच्छे से नहीं आ रही है। यस बताइए कहाँ पे पहुंची? मुस्कान आपकी आवाज नहीं आ रही है। आवाज नहीं आ रही है मुस्कान आपकी। जरा आप पढ़ो बजट। मैम मैं पढ़ूं? ओके मैम मैं पढ़ती हूँ। मैरी आपको भी पढ़ना है ना, एग्जाम सबको साइंसदान देना है। अपनी लगन और तक मेहनत से आए दिन नई नई चीजें दरियाफ्त करते रहते हैं और इस तरह से तमाम नबी नूह इंसान को तरह तरह से आराम व आज़ाइश मुहैया करते हैं। नई नई दवाएं ईजाद करके हमारे दुख दर्द का इलाज आसान बनाते हैं। मैरी क्यूरी भी एक ऐसी ही अजीम खातून वीडियो ऑन करो ना साइंसदान थी। बजट। ओके मैम। बुक की तरह दिखाओ, आपकी बुक कहाँ है? वीडियो ऑन कीजिए। मैरी क्यूरी साइंसदान अपनी लगन और अथक मेहनत से आए दिन नई नई चीजें दरियाफ्त करते हैं और इस तरह से तमाम नबी नूह इंसान को तरह तरह से आराम व आज़ाइश मुहैया करते हैं। नई नई दवाएं ईजाद करके हमारे दुख दर्द का इलाज आसान बनाते हैं। मैरी क्यूरी भी एक ऐसी ही अजीम खातून साइंसदान थी जिसने एक ऐसा जौहर दरियाफ्त किया जो नहायत ही कारआमद है। ये बहुत सी मुहल्लिक बीमारियों के इलाज में भी काम आता है। इसे रेडियम कहते हैं। मैरी क्यूरी 7 नवंबर 1867 ईस्वी को पोलैंड के एक शहर वारसा में पैदा हुई। उसके वालिद एक स्कूल में रियाजी और बजट स्टॉप। उरूज जहरा पढ़िए अब आप। उरूज मैम मुझे अब कैमरा और माइक उरूज नजर नहीं है। हाँ उसके अब बंद कीजिए। एक स्कूल में रियाजी और फिजिक्स के उस्ताद थे और माँ फिजिक्स के उस्ताद थे और माँ एक बोर्डिंग हाउस चलाती थी। मेरी क्यूरी को बचपन ही से पढ़ने लिखने का शौक था। वो बड़ी मेहनती और ज़हीन थी। अपने वालिद से अक्सर तबीयत के बारे में पूछती रहती थी और उसके बारे में सोचती रहती थी। हाई स्कूल का इम्तिहान पास करके वो आला तालीम हासिल करना चाहती थी, लेकिन उसके वालिदैन आला तालीम का खर्चा बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। मेरी क्यूरी को जोर उस मैम इधर क्या है? जोरावस्की खानदान जोरावस्की खानदान के बच्चों को पढ़ाने और उनकी देखभाल करने की नौकरी मिल आपका ये गई। रीडिंग टेस्ट है ना आपका उरूज? आपका ये रीडिंग टेस्ट है ना? आपने नहीं Yes, अच्छे से रीडिंग की है? तो रीडिंग नहीं Yes, की ma'am, है?
مجھے کتنے مارکس آئے؟ اس طرح سے اعلیٰ تعلیم کے لیے وہ میں آپ کو سینڈ کروں گی نا بعد میں گروپ میں. پیسوں کا انتظام ہو گیا اور وہ پیرس چلی گئی. چلیے اب نیکسٹ جہاں ارتقا آپ پڑھیے اب اس کے بعد بس اب اسٹاپ کرو. ارتقا آپ پڑھو اس کے بعد. ارتقا زینب رول نمبر 4. اوکے میم. اور وہ پیرس چلی گئی جہاں 1893 عیسوی میں انہوں نے فزکس میں $1893 حاصل کی. 1894 عیسوی میں انہوں نے ریاضی میں بھی ڈگری حاصل کی. اس دوران انہوں نے کئی زبانیں بھی سیکھ لی. وہ اپنی مادری زبان پولش کے علاوہ فرانسیسی، جرمن اور روسی زبانیں پڑھ اور لکھ سکتی تھی. 1894 عیسوی میں انہوں نے ایک مشہور سائنسدان پیری کیوری سے شادی کی. دونوں میاں بیوی ایک ساتھ کام کرنے لگے. انہیں یورینیم کے موضوع سے دلچسپی پیدا ہو گئی. مجھے یورینیم سے روشنی کرنی ہوتی ہے، لیکن اس وقت کسی کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ کرنے کیا ہے اور ان کا استعمال ہو سکتا ہے. دونوں میاں بیوی کو ان کارونوں کا راز معلوم کرنے کی دھن سوچ ہو گئی. میری کیوری کو یقین تھا کہ ان میں ضرور کوئی ایسا جوہر چھپا ہوا ہے جسے بس ابھی stop. تک بس اسٹاپ کیجیے اب ارتقا بس اسٹاپ. اب آپ پڑھیے. مارد بلال. مارد یس میم. پڑھیے اب اس کے بعد. جسے ابھی تک دریافت نہیں کیا گیا ہے. اس نامعلوم جوہر کو تلاش کرنے کے لیے انہوں نے ایک پرانی اور بوسیدہ مکان میں اپنے تجربہ گاہ بنا لیا، جہاں وہ دونوں مینز آپ نے ریڈنگ نہیں کی ہے بات. مونیا پر مختلف اعتبار یہ ہے، یہ نہیں مونیا ہے. کیا پڑھتے ہو؟ یہ ہے یورینیم. آپ نے نہیں ریڈنگ کیا. ریڈنگ ٹیسٹ ہے نا یہ. چلو نیکسٹ محمد وقاص آپ پڑھیے. تھا یہ وہ نہیں ہے. ہاں بیمار میں نہیں پڑھا تو تھا آپ کل میں نے بولا نا ریڈنگ ٹیسٹ ہے. ریڈنگ کرنی تھی نا. پھر کل بولنا تھا مجھے میم میں نے نہیں پڑھا ہے، مجھے پڑھاؤ. یہ میں نے جو بولا تھا کل ریڈنگ ٹیسٹ ہے، آپ لوگوں نے بولا اوکے میم. کل کروں. حافظ محمد پڑھیے آپ. حافظ محمد. ہاں جب اب ریڈنگ کا ٹیسٹ ہوگا. فی الحال اب کل اردو کی کلاس نہیں ہے، کل ہے نا آپشنل کلاس. حافظ محمد پڑھیے آپ. جہاں وہ دونوں برسوں یورینیم پر مختلف تجربے کرتے رہے. پیری کیوری تو کبھی کبھی بہت ہی مایوس ہو جاتے، مگر میری نے ہمت نہیں ہاری. وہ خود بھی جی جان سے محنت کرتی رہی اور ساتھ ہی اپنے شوہر کو حوصلہ بھی بڑھاتی رہی. محنت کبھی رائے گا یعنی کہ ضائع نہیں ہوتی. میں رائے گا نہیں جاتی. آخر وہ دن آ ہی گیا جب یہ دونوں میاں بیوی اپنے تجربوں میں کامیاب ہو گئے اور انہیں
اپنی محنت کا پھل مل گیا۔ ایک دن دونوں شام کو اپنی تجربے گاہ سے تھکے ماندے گھر لوٹے، مگر دونوں بے چین تھے، آرام سے سو نہ پائے اور تجربے گاہ کی طرف چل دیے۔ تجربے گاہ کے قریب پہنچنے کھڑکی سے اندر جھانکا تو دونوں مبہوت رہ گئے۔ اوکے بس اسٹاپ بس۔ آپ پڑھیے شفا، شفا آپ پڑھیے۔ اوکے میم۔ اندر میزوں پر رکھے ہوئے پیالوں سے دھیمی دھیمی نالشیں پھوٹ رہی تھی۔ ان دونوں کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ انہوں نے آخرکار ایک نیا جوہر دریافت کر ہی لیا۔ یہ نیا جوہر ریڈیم تھا۔ ساری دنیا میں اس دریافت کا شہرہ پھیل گیا۔ اگلے ہی برس 1905 عیسوی میں میری کیوری اور اس کے شوہر پیری کیوری کو طبیعیات میں دنیا کا سب سے بڑا انعام نوبل پرائز دیا گیا۔ میری کیوری نے یورینیم پر اپنا کام جاری رکھا اور اس سلسلے میں کئی مفید باتیں معلوم کی۔ اس کام کی زبردست تعریف ہوئی اور 1911 عیسوی میں میری کیوری کو دوسری مرتبہ نوبل پرائز سے نوازا گیا۔ ریڈیم ایک بہت ہی کارآمد چلیے اب جوہر۔ آپ پڑھیے رتبہ ارشاد۔ یس میم۔ ریڈیم پڑھیے اب ایک آپ۔ بہت ہی کارآمد جوہر ہے۔ یہ بہت سی مہلک بیماریوں کے علاج میں کام آتا ہے۔ اس جوہر کی دریافت اور اس سے زیادہ فائدہ حاصل کرنے کی کوشش میں زندگی بھر خاتون سائنسدان تجربوں کے دوران نکلنے والی تیزابوں کو اپنے جسم پر برداشت کرتی رہی۔ یہ اشیاء ان کے بدن پر اثر انداز ہوئی جس کے نتیجے میں میری کیوری کو خون کا کینسر لائکومیا ہو گیا اور 4 جولائی 1934 عیسوی کو انسانیت کی یہ محسن اور عظیم سائنسدان اس دنیا سے چل بسی۔ اوکے اب جن کا پینڈنگ رہ گیا نا ٹھیک ہے ان کو بھی آپ اچھے سے پھر سے ایسے ریڈنگ کریں گے تو ان کو بھی جب اب انشاءاللہ اردو کی کلاس ہوگی تو اس ٹائم ان کا پھر سے ٹیسٹ ہے، ٹھیک ہے، ریڈنگ ٹیسٹ۔ پھر سے آپ اس کی ریڈنگ کریں میم آپ گے مارکس آج بھیجیں گی گروپ میں؟ میم آپ مارکس آج بھیجیں گی گروپ میں؟ ابھی سارے بچوں نے ٹیسٹ تو نہیں دیا، مارکس تو میں نے لکھے، لیکن جب سارے بچے ٹیسٹ دیں گے نیکسٹ جب اب ہوگا انشاءاللہ منڈے کے دن اردو کی کلاس، پھر میں اسی دن سینڈ کروں گی، ٹھیک ہے، کیونکہ آج خالی 5-6-7 بچوں نے ٹیسٹ دیا، ٹھیک ہے، تو پھر میں اس ٹائم سب کا سینڈ کروں گی ایک ساتھ، ٹھیک ہے۔ مارکس آپ لوگوں کو میں نے دیے کس کو کتنے مارکس آئے۔ تو اب آپ کیا کریں گے، میں نے کل بولا تھا کل کا کام کیا ہے، جو میں نے کل کام دکھایا تھا وہ آپ سینڈ کریں گے۔ ابھی میں سیٹنگ چینج کروں گی گروپ میں، اور آپ اب آج کا کام بک ورک لکھیں گے، اور جو کام ہم نے اس میں کیا میم یہ آپ ہمارا نے کون سی کام رکھی کمپلیٹ ہو تھی؟ گیا لیسن، اور اس میں آپ یہ لرن کرو گے، ٹھیک ہے۔ میم اوکے ناؤ لسن یور اٹینڈنس۔ ہاں جی بولو۔ میم آپ نے کون سی کام رکھی تھی؟ کل کیے نا کوشچن آنسرس، کیا ہو گیا آپ کو، کل کیے نا اس کے کوشچن آنسرس۔
जो सेंड किया था मैम जो आप हमने लोगों ने लिखे वो थे खुद वही किया वाले था? लिखने थे हमें। हाँ मैंने कल बोला मैम ना मैं मुझे copy नहीं करके पता दूंगी। थी। मैम क्यों मैंने नहीं कल बोला? मैम Yes, मुझे ma'am, मैंने जो आपको ग्रुप में भी मैसेज मुझे की, नेटवर्क नहीं थी। वो मैंने ग्रुप में भी मैसेज की थी ना व्हाट्सएप पे, yes, वो ma'am. लिखना काम मैंने जो आपको उसमें भी मैम बोला। मैंने देखी नहीं। मैम क्यों? आप बोली ये थी क्या मतलब है? आज मैम ने चीज है। पढ़ाया। नहीं, जो आज आप सेंड नहीं करेंगे काम, उनका काम फिर चेक नहीं होगा। ये लेसन हमारा कंप्लीट हो गया, अब आप इसको लर्न भी करेंगे। बोला था ना क्यों? मैम, फिर आपने आपको बोला इस था ना लेसन जो में भी हमें दो टेस्ट। क्वेश्चंस होमवर्क थे, मैम आपने हाँ। बोला था ना जो हमें होमवर्क दो क्वेश्चंस थे वो भी कॉपी पे लिखना, वो ठीक है, और जो हाँ। आपने एक क्वेश्चन सेंड किया था वो भी लिखने के लिए। हाँ 3 ही थे ना, खाली 3। आप कौन सा ज्यादा काम था? खाली 3 लिखने मैम अब थे। हमें फुल लेसन सेंड करना है। मैम हमें फुल लेसन सेंड करना है, ये डिफिकल्ट हाँ, वर्ड्स वहाँ से अल्फाज मुश्किल वाले और अल्फाज क्वेश्चन से। आंसर की। हाँ, जहाँ अच्छा, से आप ओके लोगों ने इंडेक्स बनाया है, इंडेक्स भी आएगा उसमें, मुश्किल अल्फाज भी, अल्फाज माने भी, और उसके बाद क्वेश्चन आंसर्स। बस उतना Yes, ही ma'am. काम तो है, और क्या है? चलो Ma'am, हम आप अभी मुझे बाद में बोलिए अपनी क्लास सेंड करोगे। मैम बस नाउ लिसन योर अटेंडेंस। मैम मेरा क्वेश्चन है एक। पहले अटेंडेंस सुनो। गर्ल्स फर्स्ट, रोल नंबर 1 गर्ल्स 1 Present, ma'am. 2 Present, ma'am. 2 प्रेजेंट मैम, रोल बच्चों प्रेजेंट। 3 प्रेजेंट मैम, ओके जल्दी से 3 प्रेजेंट मैम, 4 4 प्रेजेंट मैम, प्रेजेंट मैम, 5 ओके 5 6 प्रेजेंट मैम। 7 8 मैम रोल बच्चों प्रेजेंट। 9 9 10 प्रेजेंट मैम, 11 12 ओके 12 13 13 प्रेजेंट मैम, okay 14 13 14 15 16 17 प्रेजेंट मैम, 18 19 रुतबा जहरा उर्दू मैथ्स की क्लास उसने अटेंड किया, अब इस टाइम है ही नहीं। 20 21 मोनिसा बशीर 22 Present, ma'am. सानिया okay 22 Sania 23 24 okay now boys roll number 1 boys 1 2 3 4 5 present ma'am, 6 Hazim 7 8 9 10 11 12 13 14 ma'am 11 is present, 15 Zahid Zafar ma'am 16 11 Yawan is Abbas present, 17 ma'am 11 is 18 present, 9 Ali मैम 21 ma'am 11 को आपने प्रेजेंट किया। 11 हाँ रोल नंबर 11 प्रेजेंट